नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। ख़बरों की सदाकत और शफाफियत का अलमबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। ख़बरें मुलाहज़ा करें। कश्मीर पर ओवैसी के बयान पर भारत की नाराजगी। भारत ने जम्मू और कश्मीर के मुतालिक इस्लामी ताउन तंजीम ओवैसी के बयान पर सख्त नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि उसे इस मामले पर मुदाखलत का कोई इख्तियार हासिल नहीं है और जम्मू और कश्मीर भारत का अटूट हिस्सा है। भारत के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू और कश्मीर की खुसूसी आईनी हैसियत को मोदी हुकूमत की तरफ से खत्म कर देने और उसे मरकज के ज़ेर इंतजाम दो हिस्सों में तकसीम कर देने के फैसले के 2 बरस मुकम्मल होने के मौके पर जुमेरात 5 अगस्त को मुस्लिम मुल्कों की तंजीम ओवैसी ने अपने एक बयान में भारत सरकार से इन इक़दामात को मनसूख करने की अपील की थी। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा ने ओवैसी के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए कहा कि इस तंजीम को भारत के दाखिली उमूर में मुदाखलत का कोई इख्तियार नहीं है। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान अरिंदम बागची का कहना था, हम ओवैसी के जनरल सेक्रेटरीट की जानिब से मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाका जम्मू और कश्मीर के हवाले से जारी किए गए बयान को यकसर मुस्तरद करते हैं। इस तरह का बयान नाकाबिल कबूल है। उन्होंने मजीद कहा, जम्मू और कश्मीर से मुताल्लिक़ उमूर में ओवैसी को मुदाखलत करने का कोई इख्तियार हासिल नहीं है। ये भारत का दाखिली मामला है और जम्मू और कश्मीर भारत का अटूट हिस्सा है। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान ने पाकिस्तान का नाम लिए बगैर ओवैसी को मशवरा दिया कि वो भारत के दाखिली मामलात पर तबसरा करने के लिए मफाद परस्त क़ुव्वतों को अपने प्लेटफार्म का इस्तेमाल करने की इजाज़त देने से गुरेज करे। अफगानिस्तानी हुकूमत के मीडिया डिपार्टमेंट चीफ दावा खान का बेरहमी से कत्ल। अफगानिस्तान में सिक्योरिटी अहलकार हालात पर काबू पाने की लगातार कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन रोज बरोज हालात खराब ही होते जा रहे हैं। नए इलाकों पर तालिबानी जंगजुओं का कब्जा होता जा रहा है और उनके जरिए समाजी और सियासी शख्सियतों को मौत के घाट उतारे जाने का सिलसिला भी जारी है। जुमा के रोज अफगानिस्तानी हुकूमत के मीडिया एंड इंफॉर्मेशन सेंटर के चीफ दावा खान का बेरहमी से कत्ल कर दिया गया, जिसके बाद हालात इंतहाई कशीदा हैं। दावा खान के ऊपर नामालूम बंदूक बरदारों ने काबुल में हमला कर दिया। हाल के महीनों में सहाफ़ियों और हुकूक इंसानी कारकुनान पर किए गए सिलसिलावार हमलों में कत्ल की नई वारदात है। दावा खान का कत्ल जुमा की दोपहर मगरबी काबुल के दारुल अमन रोड पर किया गया। अफगानिस्तान हुकूमत में मीडिया डिपार्टमेंट चीफ से पहले दावा खान साल 2017 से लेकर 2020 तक नायब सदर के तर्जुमान थे। तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने बताया कि ग्रुप के जंगजुओं ने दावा खान को मार डाला है, जो मुकामी और बैरून मुल्की मीडिया के लिए हुकूमत की प्रेस मुहिम चलाते थे। मुजाहिद ने बाद में जारी एक बयान में कहा कि दावा खान को मुजाहिदीन के एक खुसूसी हमले में मारा गया और उसे उसके कामों के लिए सजा दी गई। किसानों को गद्दार कहने वाले ओलंपिक खिलाड़ियों को मुबारकबाद दे रहे हैं। हिंदुस्तानी मर्दों की हॉकी टीम ने ओलंपिक में कांसे का तमगा जीतकर तारीख रकम की है। हिंदुस्तानी टीम ने जर्मनी को शिकस्त देकर तमगा जीता। टीम ने जर्मनी को एक इंतहाई कशीदा मुकाबले में 5-4 से शिकस्त दी। 41 साल बाद हिंदुस्तानी टीम ने ओलंपिक्स में हॉकी में तमगा जीता है। कांसे का तमगा जीतने के बाद टीम को मुल्क भर से शाबाशी दी जा रही है। मोदी ने भारतीय टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह के साथ फोन पर बात की और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उन्होंने ये भी ट्वीट किया कि ये नया भारत है। इस पर रियासती वजीर तवानाई नितिन रावत ने बीजेपी को तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने कहा कि पंजाब और हरियाणा के किसान मरकजी हुकूमत के मंजूर करदा 3 ज़राअत कवानीन की सख्त मुखालिफत कर रहे हैं। इसके लिए दिल्ली सरहद पर पिछले 8-9 महीनों से एहतजाज जारी है। बीजेपी के कई रहनुमाओं ने एहतजाज करने वालों को किसान नहीं बल्कि मुल्क का गद्दार करार दिया था। अब
بارات میں ہندوستانی مردوں کی ٹیم نے کانسے کا تمغہ جیتنے کے بعد راوت نے بی جے پی کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ اولمپکس میں جانے والی 40% ہندوستانی ٹیمیں پنجابی اور ہریانوی ہیں. اگر انہوں نے جیت حاصل کی تو بھگتوں کے لیے وہ کٹر ہندوستانی ہے، لیکن ان کے والدین جو زرعی قوانین کی مخالفت کر رہے ہیں وہ ملک کے غدار ہیں. مکتوب ریاض من جانب کے.این. واصف. بزم اردو ٹوسٹ ماسٹرز کلب ریاض کی تنظیم جدید عمل میں آئی. پچھلی انتظامی کمیٹی کی میعاد کے اختتام پر درجہ ذیل اراکین پر مشتمل نئی کمیٹی تشکیل پائی. مرزا ظہیر بیگ صدر منتخب کیے گئے، جبکہ محمد مبین سیکریٹری، نائب صدر تعلیم محمد سیف الدین، نائب صدر رکنیت سازی کوثر نسیم، نائب صدر تعلقات عامہ کے.این. واصف، قاضی عبد القدوس جاوید اور سارجنٹ سید حامد. زوم پر منعقد ایک اجلاس میں نو تشکیل شدہ کمیٹی کے اراکین کی تقریب تنصیب انسٹالیشن سیرمنی عمل میں آئی. پچھلی کمیٹی کے صدر نے اپنے الوداعی کلمات کے بعد نئی کمیٹی کے عہدیداران کو حلف دلایا، جس کے بعد نو منتخب صدر مرزا ظہیر بیگ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. اس اجلاس میں ریاض کے علاوہ آرکیٹیکٹ عبد الرحمان سلیم نے امریکہ سے، انجینئر عبد الحمید نے کینیڈا سے اور میر احمد علی نے حیدرآباد سے شرکت کی. اس کے علاوہ کلب کے اراکین بھی اس زوم میٹنگ میں شریک رہے. سیکریٹری محمد مبین کے ہدیہ تشکر پر اجلاس کا اختتام عمل میں آیا. ٹوسٹ ماسٹرز ایک بین الاقوامی تنظیم ہے جو شخصیت سازی کے مقصد سے قائم کی گئی ہے. دنیا میں مختلف زبانوں کے لاکھوں ٹوسٹ ماسٹرز کلب قائم ہیں. بزم اردو ٹوسٹ ماسٹرز کلب 2013 میں ہندوستانی بزم اردو ریاض کے اراکین کی باہمی مشاورت سے قائم کیا گیا، جس کا مقصد اہل اردو کی شخصیت سازی ہے. صدر بزم اردو ٹوسٹ ماسٹرز کلب ریاض جناب مرزا ظہیر بیگ نے تمام اہل اردو سے اپیل کی ہے کہ وہ اس کلب کی رکنیت حاصل کریں، خصوصاً نوجوان، تاکہ انفرادی شخصیت سازی ہو اور اردو زبان کی ترقی و ترویج بھی ہوتی رہے. کلب کی رکنیت حاصل کرنے کے خواہش مند کلب کے نائب صدر رکنیت سازی جناب کوثر نسیم سے فون نمبر 0508272772 پر رابطہ قائم کریں. لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب. وقفہ ادب میں فرمود خان کو سماعت فرمائیے گا. ایک غزل کے چند اشعار سماعت فرما لیجئے. مطلب عرض کیا ہے کہ ہر سمت مچائی ہے گھماسان ابے ہٹ، ہر سمت مچائی ہے گھماسان ابے ہٹ، اب اور نہ کر ہندو مسلمان ابے ہٹ، ہر سمت مچائی ہے گھماسان ابے ہٹ، اب اور نہ کر ہندو مسلمان ابے ہٹ. اور شعر سماعت فرما لیں معزز ناظرین کہ ڈھونگی نہ تڑی پار نہ دنگائی کسی سے، ڈھونگی نہ تڑی پار نہ دنگائی کسی سے، ہوگا نہ سمسیا کا سمادھان ابے ہٹ، ڈھونگی نہ تڑی پار نہ دنگائی کسی سے، ہوگا نہ سمسیا کا سمادھان ابے ہٹ. اور یہ بھی شعر سماعت فرما لیں، توجہ کا حامل ہے کہ جنتا یہ خرافات سمجھتی تو نہ دیتی، جنتا یہ خرافات سمجھتی تو نہ دیتی، صیاد کے ہاتھوں میں گلستان ابے ہٹ، جنتا یہ خرافات سمجھتی تو نہ دیتی، صیاد کے ہاتھوں میں گلستان ابے ہٹ. اور شعر دیکھیں بطور خاص کہ کیسی یہ تجارت ہے تیرے خون میں شامل، کیسی یہ تجارت ہے تیرے خون میں شامل، کھولی ہے دھرم ذات کی دکان ابے ہٹ، کیسی یہ تجارت ہے تیرے خون میں شامل، کھولی ہے دھرم ذات کی دکان ابے ہٹ. اور یہ بھی شعر سماعت فرما لیں معزز ناظرین بطور خاص کہ گجرات جلایا تو جلایا تھا مگر سن، گجرات جلایا تھا مگر سن، کل ہند نہ بن پائے گا شمشان ابے ہٹ، گجرات جلایا تو جلایا تھا مگر سن،
کل ہند نہ بن پائے گا شمشان ابے ہٹ. اور یہ آخری شعر سماعت فرما لیں معزز ناظرین کہ ہر شخص تیری ذات پہ کہتا ہے جہاں میں، ہر شخص تیری ذات پہ کہتا ہے جہاں میں، لا حول ولا قوت شیطان ابے ہٹ. ہر شخص تیری ذات پہ کہتا ہے جہاں میں، لا حول ولا قوت شیطان ابے ہٹ. اور معزز ناظرین مکتبی سماعت فرما لیں کہ فرمود غضب ناک ہیں اشعار تمہارے، فرمود غضب ناک ہیں اشعار تمہارے، کیا خوب نبھایا ہے میری جان ابے ہٹ. فرمود غضب ناک ہیں اشعار تمہارے، کیا خوب نبھایا ہے میری جان ابے ہٹ. ہر سمت مچائی ہے گھماسان ابے ہٹ، اب اور نہ کر ہندو مسلمان ابے ہٹ.